अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, अल्लाह के फ़ज़ल व करम से बड़े ख़ुशी की बात है कि आज हमारे दरमियान में क़ारी इनामुर रहमान इब्ने मुजाहिदुर रहमान मोमिन, जो जामिया डाभेल गुजरात के तालिब इल्म हैं, माशाअल्लाह हाफिज़ कुरान है, वहाँ पे अरबी शशुम में तालीम हासिल कर रहे हैं। इंशाअल्लाह अगले साल फ़ारिग़ भी हो जाएंगे। हमारे लिए सबसे बड़ी ख़ुशी की बात यह है कि क़ारी इनामुर रहमान साहब जो है, जो इल्म क़िरत और इल्म तजवीद, जिससे आज मुसलमान कौम बहुत ज़्यादा दूर हो चुकी है, ये उसके एक्सपर्ट है, उसके माहिर है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को हुक्म दिया है कि कुरान करीम की तिलावत वो तरतील के साथ में करे। वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, कुरान पाक को तरतील किसे कहते हैं, इंशाअल्लाह क़ारी इनामुर रहमान साहब आज हमें बताएंगे। क़ारी साहब, हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि तरतीलन कुरान करीम का कुछ हिस्सा आप तिलावत फरमा कर हमारे दिलों में कुरान करीम के अनवारात को पैदा फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैलि वन्नहारि लआयात लिउलिल अलबाब। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। इन्न फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैलि वन्नहारि लआयात लिउलिल अलबाब। الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار آمين. فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار آمين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد بشك. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع
عمل عامل فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقتلوا فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقتلوا فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب صدق الله العظيم.